करम है कि इस ठंडक में भी आप लोग दीन की बातें सुनने के लिए यहाँ पर जमा हैं। ये अल्लाह की महज तौफीक है कि जब घर से निकलना मुश्किल हो उस आलम में भी आप दीन के प्रोग्राम में आने से ख़ुद को नहीं रोक पाए। यकीनन शैतान ने बार बार रोका होगा, ठंडी लग जाएगी, परेशानी होगी, क्या फ़ायदा है, कुछ और सुन लेंगे, कभी और सुन लेंगे। लेकिन शैतान को आपने पछाड़ा है, उसको मात दिया है, आप जीते हैं, आप अपने घर से बिस्तरों से निकले हैं, यहाँ आए हैं। अल्लाह इस आने को कबूल फरमाए और आप अल्लाह का शुक्रिया अदा कीजिए कि आपको तौफीक मिली है। बहुत सारे लोग अच्छे होते हैं लेकिन तौफीक नहीं मिलती है। जब इंसान को तौफीक नहीं मिलती है तो फिर इंसान रफ्ता रफ्ता गुमराही की तरफ बढ़ जाता है, नाशुक्रा बन जाता है। इसलिए जब भी आपसे कोई अच्छा काम हो जाए तो आप शुक्रिया अदा कीजिए अल्लाह तबारक व तआला का, और उन लोगों का भी जिन्होंने इतना बड़ा काम अंजाम देने के लिए अज़्म किया और ये काम कर गुजरे हैं। अल्लाह आप तमाम लोगों को बेशुमार अजर अज़ीम अता फरमाए, कहिए आमीन। मुझे जो टाइम मिला है, मुझे जो वक्त मिला है, उस टाइम में, उस वक्त में मुझे जो टॉपिक मिला है उसी टॉपिक पर बात करूँगा इंशाअल्लाह। यकीनन आप लोग बांग्ला भाषी हैं और मुझे बहुत मोहब्बत है बांग्ला से, लेकिन मेरी ज़बान उर्दू है। और ऐसा नहीं कि आप लोग उर्दू नहीं समझते हैं, हिंदी नहीं समझते हैं, सभी लोग समझते हैं। इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं स्टेज पे मौजूद था, अभी मुझे कहा गया कि काश कि आप बांग्ला बोलते। मैंने कहा कि उर्दू बोल रहा हूँ तो कौन सी मुसीबत है, क्या कि थोड़ा आसान बोलिएगा। मैंने कहा कि मैं सख्त बोलना ही नहीं जानता हूँ, और जब बात दिल से निकलेगी तो दिल के अंदर जाएगी, इंशाअल्लाह जाएगी। इंशाअल्लाह जाएगी कि नहीं, पहुँचेगी इंशाअल्लाह। और आप लोग सुनने के लिए आए हैं। हमारे जो मरकजी इदारे हैं, जामिया सल्फिया उर्दू भाषी है, और भी बहुत सारे इदारे, तो ऐसी कोई बात नहीं है। मुझे जो टॉपिक दिया गया है वो टॉपिक है दावत की अहमियत और उसकी ज़रूरत। दावत बुलाना, दावत कॉल करना, किसकी तरफ? यकीनन किसी भी चीज की तरफ अगर दावत दी जाए तो वह दावत है। आपने किसी को दावत दी कि मेरे घर में खाना खाने के लिए आइए, ये खाने की दावत है। आपने किसी को दावत दी कि मेरे साथ कोई मेला देखने के लिए चलिए, तो ये मेला देखने की दावत है। किसी ने आपको तौहीद की तरफ दावत दी तो ये तौहीद की तरफ दावत है। किसी ने आपको किसी और चीज की तरफ दावत दी, वो उसकी दावत है। लेकिन जब उलमा की जबान से, मुफस्सिरीन की जबान से, इमामों की जबान से जब आप दावत का लफ्ज सुनेंगे, या इस्लामी स्टेज से जब आप दावत का लफ्ज सुनेंगे, उसका एक ही माना होता है, दीन की तरफ बुलाना। चाहे उसके साथ अद्दावा इलद्दीन या दावतो इलल्लाह, अद्दावतो इलन्नबी, इस तरह का अल्फाज या इस तरह की इजाफत रहे या न रहे, अलल इतलाक उसका माना होता है दीन की तरफ बुलाना। और यकीनन ये जो खूबसूरत स्टेज है, ये जो जलसा है, ये जो उलमाए किराम बैठे हैं, यहाँ पर बैठकर किसी और की तरफ दावत नहीं दी जाएगी, बल्कि दावत दी जाएगी किसकी तरफ? अल्लाह, अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। दावत क्यों जरूरी है, उसकी अहमियत क्या है? अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में बेशुमार मखलूकात पैदा किए कि नहीं किया? उन तमाम मखलूकात में अल्लाह तबारक व तआला ने जबान भी बहुत सारे लोगों को दी। ऐसा नहीं कि सिर्फ इंसान आप और हम हैं तो हम ही बोल सकते हैं। जानवर भी बोलता है, परिंदे भी बोलते हैं, पानी की लहर उससे भी आवाज आती है, हवा की सनसनाहट से भी आवाज आती है। आवाज तो है, तो सिर्फ हमको आवाज है, हम एक दूसरे से बोलना जानते हैं, इसलिए हमारी अहमियत, ऐसा नहीं है। फिर क्या है?
اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھ عطا کی، سمجھ، برین، دماغ دیا سمجھ سکے۔ اس دماغ کی وجہ سے انسان تمام مخلوقات سے تھوڑا اوپر آ گیا، دماغ کی وجہ سے، برین کی وجہ سے۔ پھر اس کے بعد صرف انسان ہو جانا ہی کافی نہیں، بلکہ انسان ہونے کے بعد یہ جو عقل ہے جو اللہ نے دی ہے، جو برین دیا ہے آپ کو، یہ جو دل اور دماغ دیا ہے، اس کا صحیح استعمال ہو، اور ایک انسان اس کا جو مقام ہے، اس کو بھیجنے کا جو مقصد ہے، اس راستہ کو پانے کے لیے اس برین کا اور اس دل کا استعمال ہو، اس کے لیے عقل کو دیا گیا۔ اور یہ عقل اور یہ دماغ اور یہ انسان مکمل مل کر کے ایک انسان ہوتا ہے، اور اس کو بھیجنے کا اور یہ عقل دینے کا اور یہ دماغ دینے کا ایک ہی مقصد ہے۔ وہ مقصد کیا ہے؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ کس کے لیے؟ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اب یہاں یہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ جو لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں ان کے پاس یہ صحیح جسم بھی ہے اور صحیح عقل بھی ہے، صحیح دماغ بھی ہے، ٹھیک ہے؟ اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی عقل کا استعمال نہیں کرتے، اپنے برین کا استعمال نہیں کرتے، اپنے دل کا استعمال نہیں کرتے، تو اللہ نے جو یہ مقصد بتایا ہے کہ میں نے تم کو کیوں پیدا کیا، یہ بھول جاتا ہے۔ یہ کیا کرتا ہے؟ بھول جاتا ہے۔ اچھا، اللہ نے پیدا کیا، آپ کو مقصد بتایا، پھر بھول گیا، تو اللہ ایسے ہی آپ کو چھوڑ دے گا؟ اللہ نہیں چھوڑے گا، اللہ نہیں چھوڑے گا۔ جیسے آپ کا بیٹا ہے، بیٹا 12-13 سال کا ہے، آپ نے کچھ کہا اس کو کچھ کہا، پھر بیٹا بھول گیا، تو کیا آپ اس کو دھکا دے کے گھر سے نکال دیں گے یا پھر اس کو سمجھائیں گے؟ اس کی امی کو کہیں گے کہ بیٹا کو سمجھاؤ، آپ خود اس کو سمجھائیں گے، یہاں تک کہ بیٹا اس پر مکمل کوشش کی جائے، ٹرائے، بار اس کو سمجھایا جائے، بلایا جائے، کبھی دھمکایا جائے، کبھی اس کو لالچ دی جائے، تم محنت سے پڑھو گے تو یہ ہو جائے گا، تم اچھا کام کرو گے تو یہ ہو جائے گا، بار کہا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ جوان ہو جائے اور وہ سدھر جائے۔ یہاں تک انسان کوشش کرتا ہے اپنی اولادوں کے لیے، اور وہ اللہ جس نے آسمان و زمینوں کو پیدا کیا، جس نے پہاڑوں کو پیدا کیا، جس نے پروتوں کو پیدا کیا، جس نے ساری چیزیں بنائی، لیکن کسی کو اشرف المخلوقات نہیں کہا، انسان کو پیدا کیا تو اشرف المخلوقات کہا۔ اور اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں سے اتنی محبت کرتا ہے کہ ایک ماں اپنے بیٹے سے، ایک باپ اپنے بیٹے سے اتنی محبت نہیں کر سکتا۔ یہ سچائی ہے کہ نہیں؟ ایک ماں، ایک باپ، اللہ تبارک و تعالی اتنا رحیم ہے اپنے بندوں کے ساتھ کہ اگر محبت کو، اگر رحم کو 100 حصے میں بانٹا جائے تو 99 حصہ اللہ کے پاس ہے اپنے بندوں کے لیے۔ ایک حصہ جو محبت ہے، ایک حصہ جو پیار ہے، ایک حصہ جو ہمدردی ہے، وہ پوری کائنات میں بانٹ دی گئی ہے۔ ماں کی محبت بیٹے سے، بیٹا کی محبت ماں سے، بیوی کی محبت شوہر سے، شوہر کی محبت بیوی سے، آپ کی محبت، استاذ کی محبت طلبہ سے، طلبہ کی محبت استاذ سے۔ پوری کائنات میں ایک دوسرے کو جو محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، یہ جب سے دنیا بنی ہے اور جب تک دنیا رہے گی، تمام محبت کو ایک حصے میں ڈالا گیا۔ 99 حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حصے میں رکھا بندوں کے لیے۔ تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا بیٹا ہے، آپ بچپن سے لے کے 15 سال تک، 20 سال تک سمجھاتے رہتے، بیٹا سدھر جاؤ، بیٹا سدھر جاؤ، بیٹا سدھر جاؤ۔ لوگوں کو لگا دیتے ہیں، استاذ کو کہہ کے آتے ہیں، دوستوں کو لگا دیتے ہیں، بیوی کو لگا دیتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یوں ہی چھوڑ دیا ہوگا؟ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا تھا یہ میرا بندہ ہے، جب ان کو خوشی ہوتی ہے تو یہ پھولے نہیں سماتا اور راستہ سے بھٹک جاتا ہے، اور مصیبت آتی ہے تب بھی بھٹک جاتا ہے۔ انسان، ان الانسان خلق ہلوعا اذا مسہ الشر جزوعا واذا مسہ الخیر منوعا۔
इंसान बड़ा ही नाशुक्रा पैदा किया गया है, बहुत नाशुक्रा पैदा किया गया है। खुशी का मौका आएगा तो बहक जाएगा, और जब मुसीबत आएगी तो गरेबान फाड़ेगा। मौत हो गई किसी की, दामन फाड़ेगा, कुर्ता फाड़ेगा, सर को पीटेगा, पेशानी को पीटेगा। और जब खुशी आएगी, बेटे की पैदाइश हुई, नचनिया नाच नचाएगा। बेटे की पैदाइश हुई, ऐसे ऐसी हरकतें वो करेगा जिसकी कोई हद नहीं है, खुशी के मारे। बड़ा नाशुक्रा पैदा किया गया है। अल्लाह को भूल जाता है इन दोनों हालतों में। खुशी में भी बहुत ज्यादा खुशी हो, शादी का वक्त खुशी का वक्त है कि गम का? बोलो मेरे प्यारे भाइयों, बोलिए, शादी खुशी का वक्त है कि गम का? खुशी का। ईमानदारी से बताइए, आप और हम अहले हदीस हैं, तब भी पूरी कायनात में सबसे ज्यादा कोई अगर कुरान और हदीस पे चलने वाला है वो अहले हदीस है। उसके बावजूद खुशी के इस मौके पर हमारे ये प्यारे मुसलमान बहकते हैं कि नहीं बहकते हैं? अव्वल वक्त से लड़की के इंतखाब से वलीमे तक बीच में जितने हरकत हैं, सिर्फ निकाह हिजाब और कबूल के अलावा सारे हरकत पे आप नजर डालिए तो हर जगह उनका कदम बहकता है, दीन को छोड़ता है। कहीं पर यह बुराई है, कहीं पर वो बुराई है, कहीं पर जहेज है तो कहीं पर बेशुमार फजूलियात है। वो सारी बुराइयां हैं जो हमारे माशरे में अहले हदीस होने के बावजूद है, दूसरे के हाथों है ही। ये इस बात पर दलील है कि इंसान जब खुशी में होता है तब भी वो बहकता है, और गम में होता है तब भी बहकता है। कैसे? शादी हो गई, खुशी का मौका था, खुशी की इंतहा, शादी हो गई, खुशी की इंतहा। बहुत ठहर के बोलना चाहता हूं मैं चाहता हूं कि जज्बात में ना हो, समझाना चाहता हूं। अच्छा, शादी हो गई, शादी होने के बाद दूसरी खुशी कब होगी? बताइए। शादी होने के बाद सबसे बड़ी खुशी क्या है? किसी को नहीं मालूम। औलाद का होना, एक बेटा हो जाए, एक बेटी हो जाए। और अगर अल्लाह न करे किसी घर में 2 साल तक 3 साल तक अगर बेटा बेटी न पैदा हो तो बेटा के वालिदैन का तो मैं नहीं जानता, लेकिन लड़की के घर वालों के लाने पड़ जाते हैं। मां परेशान है, औलाद क्यों नहीं हो रही है, बाप परेशान है, अभी तक मेरा नवासा क्यों पैदा नहीं हुआ। और फिर ताने आते हैं, कैसी लड़की लाई गई घर में कि अब तक बेटा नहीं हुआ, बेटी नहीं हुई, औलाद नहीं हो रही, क्या हो गया, इलाज करो जरा देखो। और अल्लाह न करे अगर 3 साल 4 साल 5 साल 6 साल गुजर जाए तो उसका क्या आलम होगा। और जब चारों तरफ से ताने आते हैं, अब तक एक औलाद नहीं हुई, लड़की भी डरती है कि ऐसा ना हो, ये मर्द बड़ा नाशुक्रा होता है, एक बार शादी करने के बाद खाली मौका मिल जाए तो दूसरी शादी के लिए फौरन सोचता है अगर मेरे पेट से बेटा नहीं हुआ तो यकीनन दूसरी शादी की तरफ हो जाएगा। बीवी अलग परेशान और ससुराल वाले अलग परेशान, अब लड़के के माँ बाप भी परेशान, और फिर सब साथ ताना देते, सास आगे, कौन सी मनहूस रुतुल आई है, कौन सी मनहूस घर में आ गई, ये औलाद नहीं, परेशान, ताना। पड़ोसन आके कह रही है अभी तक बच्ची पैदा नहीं हुई, अभी तक बेटा बेटी कुछ नहीं, 5 साल हो गए। ये लड़की दिन ब दिन सोचते सोचते डिप्रेशन में चली जाती है। फिर क्या होता है? मेरे भाई, ये शुक्रिया अदा करो उलमाए किराम का जो आप लोगों को अब तक कुरान और हदीस से जोड़े रखे हैं, वरना तो मेरी इन निगाहों ने देखा और हमेशा देखता आ रहा है। और जो भी अपने माहौल से निकलकर दौड़ लगाता है या दौड़ता है, हिंदुस्तान का सैर करता है, उनको अच्छी तरह पता है कि जब किसी के गोद में 4-5 साल बीत जाने के बावजूद औलाद नहीं होती है, बेटा नहीं होता, बेटी नहीं होती, फिर वो अपने शोहर से भी मोहब्बत उसकी कम हो जाती है, दीवानी हो जाती है, डिप्रेशन में चली जाती है। फिर किसी बाबा के पास जाती है, किसी दरगाह में जाती है, किसी मजार पर जाती है, चादरें चढ़ाती है, मन्नतें करती है, कहती है कि बाहे रहा नहीं, ऐ मेरे बाबा, मेरे बेटे में जैसे भी हो, लंगड़ा लूला ही हो, एक बेटा हो जाए, एक बेटी हो जाए, ताने सुन के मैं मरने जा रही हूं, मैं अब सह नहीं सकती, जैसे भी हो मेरे बाबा, एक मुझे औलाद अता कर दे। इन्नल इंसान खुलिका हलुआ इज़ा मस्सहु शर्रु जज़ुआ व इज़ा मस्सहुल खैरु मनुआ। इंसान बड़ा ही नाशुक्रा पैदा किया गया है। शादी हुई तो बहक गया, खुशी का मौका आया तब भी बहक गया, और अब गम आया, औलाद नहीं पैदा हो रही तब भी बहक जा रहा है। ये इंसान है, ये हमारी औकात है मेरे भाई। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा यही इंसान है।
یہ خوشی آئے گی تو بہکے گا، غم آئے گی تو وجہ مچاتے مچاتے پتہ نہیں کس درگاہ پہ پہنچ جائے گا۔ حالانکہ اس کو معلوم ہے کہ میں نے اس کو اس لیے پیدا کیا کہ اس کی پیشانی صرف میرے لیے جھکے، وہ رکوع کرے تو میرے لیے، وہ سجدہ کرے تو میرے لیے، اولاد مانگے تو مجھ سے مانگے، یہ معلوم ہے۔ لیکن جب مصیبت کا پہاڑ ٹوٹتا ہے، جب اولادیں نہیں ہوتی ہیں، جب کوئی اور مصیبت آتی ہے، تب پھر یہ سب کچھ بھول جاتا ہے، قرآن کی آیتوں کو بھول جاتا ہے، حدیث کے ٹکڑوں کو بھول جاتا ہے، علماء کی نصیحتوں کو وہ بھول جاتا ہے، اور جا کر کے درگاہوں کی، مزاروں کی، آزاروں کی، گزاروں کی، کہاں کہاں کس کس در پہ، کس کی چوکھٹ پہ جا کے ناک رگڑتا ہے کہ اس کو بھی پتہ نہیں کہ میں انسان ہوں کہ حیوان ہوں۔ اللہ کو معلوم تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، چونکہ اللہ بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے، تو اسی کو سمجھانے کے لیے کہ نہیں تم انسان ہو، سدھر جاؤ، تم انسان ہو، سدھر جاؤ، غلطی ہوئی ہے تم سے سدھر جاؤ۔ خیر الخطائین التوابون، خطا ہو جائے تم سے برا نہیں ہے، خطا کر کے اکڑنا مت، غلطی ہو جائے تم شرمندہ ہو جاؤ، آ جاؤ رب کے بارگاہ میں، توبہ کر لو، اللہ تمہارے گناہوں کا سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اگر گناہ ہے تمہارے پاس، اللہ اس کو دھل دے گا۔ تمہارے آنکھ سے آنسوں کا قطرہ بعد میں ٹپکے گا، اللہ اس کو پہلے دھل دے گا۔ تم شراب پیتے تھے، ایک بار نادم ہو جاؤ، ایک بار شرمندہ ہو جاؤ، رات کے تنہائی میں اٹھو، اللہ کو یاد کرو دل سے، یہ بار الہ میں نہیں پیوں گا۔ تم بیڑی پیتے ہو، تم کھینی کھاتے ہو، ایک بار اللہ سے تم وعدہ کرو، رات کے تنہائی میں کسی انسان سے، کسی مولوی سے، کسی منڈل سے، کسی باپ سے، چچا سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، صدق دل سے سچائی کے ساتھ ایک بار اللہ سے توبہ کرو، اللہ تم کو توفیق دے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا خیر الخطائین التواب، غلطی ہو جائے توبہ کر لو، معاف ہو جائے گا۔ اللہ نے یہ سمجھانے کے لیے اپنے بندوں کو جہاں پر یہ حکم دیا کہ تمہارا مقصد کیا ہے، اور یہ مقصد جب بھی بھولا انسان، اس کو یاد دلانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کا، رسولوں کا سلسلہ جاری فرمایا۔ کس کا؟ نبیوں کا، رسولوں کا سلسلہ جاری فرمایا، اور اس کے ساتھ ساتھ کتابوں کو بھی نازل کیا۔ رسولوں میں کم سے کم 2-4-10 رسول تو جانتے ہوں گے آپ؟ نہیں جانتے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، اور اخیر میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتابوں میں 2-4 کتابوں کے نام، توریت، انجیل، زبور، صحف ابراہیم، صحف موسیٰ، ہے کہ نہیں؟ اتنا تو سنا ہوگا۔ تمام آسمانی کتابوں میں سب سے آخری کتاب قرآن مجید تھی، سب سے بہتر کتاب قرآن مجید تھی۔ تمام نبیوں میں، تمام رسولوں میں سب سے بہترین رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آخری رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس رسول کے بعد قیامت تک کوئی رسول آنے والا نہیں، قرآن کریم کے نازل ہو جانے کے بعد کوئی دوسری کتاب اترنے والی نہیں، اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ہم اسی کتاب اور اسی رسول کے ماننے والے ہیں، اور اس پر مزید شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اس کتاب اور اس نبی کے بھی دعوے دار بہت ہیں قرآن و حدیث کے پوری دنیا میں۔ 73 فرقے جتنے بھی ہوں گے، ان تمام فرقوں میں آپ اہل حدیث وہ خوش نصیب ہو جو سب سے زیادہ قرآن و حدیث سے قریب ہے۔ اللہ کے رسول کا حکم آ جائے سر تسلیم خم ہے، اللہ کا حکم آ جائے ہمارا سر جھک جاتا اللہ کے قول کے سامنے۔ ہم اہل حدیث ہیں، ہم فخر کرتے ہیں، اور ہمیں اس پر فخر کرنا چاہیے کہ ہم اس سے جڑے ہوئے ہیں۔ تو ہمارا یہ ایمان ہے، آخری کتاب قرآن، آخری رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا، اللہ کے رسول ہیں کیا؟ نہیں ہیں، رخصت ہو چکے ہیں، دعوت مکمل ہوئی، اللہ کے رسول وفات پا چکے ہیں۔ قرآن بھی جا چکا کیا؟ قرآن ہے، اللہ کے رسول نہیں ہیں۔ اللہ کے رسول نے جو کچھ بولا، جو کچھ کیا، جو کچھ سمجھایا، حدیث کی شکل میں وہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ اب اللہ کو اگر پہچاننا ہو، اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا ہو، ان دونوں میں جب کوئی راستہ بھول جائے، ان کو بھی چاہیے کہ ہم لوٹ آئیں اسی کی طرف۔ اللہ کے رسول نہیں ہیں تو اللہ کے رسول کی باتیں موجود ہیں، قرآن تو ہے ہی۔ اب ہم کو جب بھی ہم بھول گئے تو ہم کو اسی راستہ کو ڈھونڈنا چاہیے جو اللہ کے رسول کا راستہ تھا۔ کلیئر اتنی بات؟ جو بلا رہا ہے دائیں،
जो बुला रहा है दाई, वो भी किसकी तरफ बुलाएगा? अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ। अब यहां पर एक चीज क्लियर कट हो गया। क्लियर कट ये हो गया कि दावत का असल माना अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ या दीन की तरफ बुलाना है, उसको दावत कहते हैं। जिसको बुलाया जाता है उसको मदऊ। मैं दाई हूं मिसाल के तौर पर, आपको दावत दे रहा हूं तो आप मदऊ हैं। दावत देने वाले की नजर, दावत देने वाले का टारगेट कुरान और हदीस। कुरान और हदीस, ये बहुत मैं क्लियर करना चाहता हूं आज। कुरान और हदीस, और जिस चीज की तरफ दावत दी जाए वो कुरान और हदीस। जिसको दावत दी जाए उसकी भी नजर किस पर रहनी चाहिए कि हमको कहां ले जा रहा है। समझिए एक चीज, कहां लेके जा रहा है क्लियर कट होना चाहिए कि जो दावत है ये कुरान और हदीस की तरफ है या कहीं और है। अगर कुरान और हदीस की तरफ है तो 101% सही है। हमारी आंखें खता कर सकती हैं, हमारा जहन माफ हो सकता है, लेकिन ये दावत गलत नहीं हो सकती कुरान और हदीस की तरफ। मैं ये इसलिए भी कहता हूं क्योंकि मैं बंगाल की सरजमीन पर हूं और बंगाल की सरजमीन के हालात से मैं नावाकिफ नहीं हूं। मैं जानता हूं और पूरी जिम्मेदारी के साथ इस अहम स्टेज पर, इस अहम मजमे में मैं आज खुलकर यह कहना चाहता हूं कि जो दावत भी कुरान और हदीस से हटकर होगी वो दावत सही नहीं होगी। चाहे उसका बुलाने वाला कहीं का भी फारिग हो, कहीं का भी वो तरबियत याफ्ता हो, उसके नाम के साथ चाहे फजीलत शेख लगा हो, उसके नाम के साथ चाहे डॉक्टर लगा हो, उसके नाम के साथ चाहे अल्लामा और फहामा लगा हो, चाहे अपने वक्त का वो बहुत बड़ा स्कॉलर हो, लेकिन उसकी दावत डायरेक्ट कुरान और हदीस की तरफ अगर नहीं है, हमको वहां पर रुक जाना चाहिए। यकीनन वहां पर ग्रीन झंडा नहीं है, वहां पर रेड झंडा है, वहां पर लाल झंडी है, वहां हमको रुक जाना चाहिए। अच्छा, हम कैसे पता लगाएंगे कि ये जो दावत दी जा रही, हर इंसान कहता है कि हम अल्लाह अल्लाह के रसूल की तरफ बुला रहे हैं, हर इंसान कहता है। हम कैसे पहचानेंगे कि ये जो दावत हमको दी जा रही है ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ है कि नहीं है? ये अहम मामला है, ये अहम मामला है। हम उसको कैसे पहचानेंगे? उसके पहचानने का कोई खास तरीका नहीं है। दो चीजें हैं, उसको नजर में रखे आप पहचान जाइएगा। पहला तरीका यह है कि जब भी कोई आपको दीन की तरफ बुलाए, एक सवाल कीजिए उनसे, प्यारा सा सवाल, मिन ऐन हाज़ा, ये कहां से लाया है आपने? क्या शेख ये मिन ऐन हाज़ा, ये कहां से लाया है आपने? इसकी तरफ दावत दे रहे हैं, उसकी तरफ दावत दे रहे हैं, दलील क्या है? कुरान में कहां है, हदीस में कहां है? और इस शर्त के साथ कि इसको सहाबा ने क्या समझा है, फहमना मुक़य्यदुन बिफ़हम सलफ। आप जिसकी तरफ बुला रहे हैं, जिस आयत और जिस हदीस की तरफ भी बुला रहे हैं, हवाला तो सही है, कुरान की आयत है, आयत नंबर इतना है, हदीस है, हदीस नंबर इतना है, ये तो सही है। लेकिन ये जो मफ़हूम आप पेश कर रहे हैं, क्या सहाबा ने यही समझा था? अगर यही समझा था तो आमन्ना व सद्दकना। अगर ये नहीं समझा था तो हजार दलाइल होने के बावजूद तुम्हारा रास्ता तुम्हें मुबारक हो, हम जहां पर हैं यही मेरे लिए काफी है। फिर कैसे पता चलेगा? इसके लिए आपको उलमा से जुड़ना होगा। फजीलत शेख अब्दुल सलाम साहब आपके इलाके में हैं, मोतबर हैं, आप उनसे जुड़िए। कहीं और हैं, बड़े आलिम हैं, और वो अपने उलमाए सलफ से, किबार उलमा से, हिंदुस्तान की छुट्टी के उलमा से जुड़े हुए हैं। वो मरकजी उलमा से जामिया सलफिया बनारस और जामिया मोहम्मदिया मंसूरा मालीगांव, जामिया इस्लामिया सनाबिल, जामियातुल इमाम बुखारी, जामिया